नाज़रीन, उर्दू जहाँ की कोशिश होती है कि हर दफ़ा आपके लिए एक मुनफरिद और अनोखी वीडियो लाए, जिसे देखकर ना सिर्फ आपको अच्छा लगे बल्कि आपकी मालूमात में इजाफ़ा भी हो। इसी सिलसिले की एक और वीडियो हाजिर खिदमत है। दोस्तों, बाज़ अफराद आसेब और जिन्नात पर बिल्कुल यकीन नहीं रखते, लेकिन इनका वजूद एक हकीकत है। जिन, आसेब, अफरीत और अजीब व गरीब मखलूक़ात के मानने वाले दुनिया भर में मौजूद हैं, और कोई भी तहज़ीब या माशरा इससे खाली नहीं। आपने दुनिया भर के पुरस्कार मकामात के बारे में सुन रखा होगा। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में भी बाज़ मकामात अपनी पुरस्कारियत और वाक़यात की वजह से खौफ की अलामत बने हुए हैं? कुछ जगहों के बारे में कहा जाता है कि यहाँ परियाँ रहती हैं, तो किसी के बारे में बताया जाता है कि यहाँ रूहें राज करती हैं। कुछ ऐसी भी जगह हैं जहाँ कई अफराद ने कुछ गैर मामूली साए या सरगर्मियों को देखने का दावा किया है। दोस्तों, यूँ तो पाकिस्तान में हज़ारों ऐसे मकामात होंगे जिन्हें आसिफ ज़दा कहा जाता है, जिनके मुतालिक खौफनाक कहानियाँ मशहूर हैं और लोग रात के वक्त इन मकामात पर जाने से डरते हैं। लेकिन इन सब में से मशहूर तरीन, अनोखे, आसिफ ज़दा और पुरस्कार मकामात ऐसे हैं जिनके गिर्द किसी न किसी हवाले से दिल दहला देने वाली कहानियाँ, अनजाने खौफ, बेदर पे पेश आने वाले पुरस्कार हालात और वाक़यात की चादर तनी हुई है। आइए आपको इन्हीं मकामात के मुतालिक आगाह करते हैं। इस सिलसिले का पुरस्कार तरीन मकाम कोहे चिल्तन है। कोहे चिल्तन पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान में कोयटा के करीब वाक़या इस पहाड़ी सिलसिले चिल्तन में वाक़या सबसे बुलंद चोटी है। चिल्तन दरअसल फ़ारसी और बलूची ज़बान का लफ्ज़ चहलतन है, जिसके माने हैं 40 जिस्म। कोयटा के करीब वाक़या इस पहाड़ी के बारे में मशहूर है कि ये पुरस्कार जगह है। यहाँ इन 40 बच्चों की रूहें भटकती हैं जिनके वालिदैन ने इन्हें तन्हा मरने के लिए वहाँ छोड़ दिया था। मकामी अफराद इस बारे में एक दास्तान सुनाते हैं। दास्तान के मुताबिक सदियों पहले एक गरीब बेऔलाद जोड़ा औलाद के लिए किसी बुज़ुर्ग के पास जा रहा था। बुज़ुर्ग की दुआ कबूल हुई और उनके यहाँ एक दो नहीं बल्कि 40 बच्चों की वलादत हुई। ये गरीब जोड़ा इतने सारे बच्चों की कफ़ालत नहीं कर सकता था, चुनांचे उन्होंने एक बच्चे को अपने पास रखकर 39 बच्चे पहाड़ पर छोड़ दिए। ये बच्चे वहाँ तन्हा थे। कुछ अरसे बाद औरत ये सोच कर पहाड़ पर गई कि शायद इन बच्चों की मौत वाक़या हो चुकी होगी, लेकिन वो सब वहाँ ज़िंदा थे। बीवी खुशी से शौहर को ये बताने के लिए वापस आ गई और एक बच्चा जो इनके पास था वो भी पहाड़ पर ही छोड़ गई। कुछ देर बाद जब दोनों मियाँ बीवी पहाड़ पर पहुँचे तो सारे बच्चे गायब हो चुके थे। ये दास्तान सच्ची हो या झूठी, लेकिन मकामी अफराद का कहना है कि आज भी इन्हीं 40 बच्चों की रूहों की चीखने, चिल्लाने और रोने की आवाज़ें अक्सर व बेशतर सुनाई देती रहती हैं। चौखंडी कब्रिस्तान कराची से 29 किलोमीटर मशरक़ में कराची की नेशनल हाईवे पर वाक़या है। 2.5 किलोमीटर से ज़्यादा रकबे पर फैले इस कब्रिस्तान में मौरखीन के मुताबिक बाज़ कब्रें 16वीं सदी ईस्वी के बाज़ कबाइल के सरदारों का मदफन हैं। 600 साल कदीम इस कब्रिस्तान के बारे में मशहूर है कि यहाँ आसेब का साया है और रूहें अक्सर भटकती रहती हैं। इसलिए कोई भी शख्स शाम के बाद इस कब्रिस्तान में जाने की ज़रूरत नहीं करता। करीब की आबादियों में रिहाइश पजीर अफराद का कहना है कि शाम होते ही यहाँ पुरस्कारियत का राज हो जाता है और यहाँ से गैर मानूस आवाज़ें और हैवले नज़र आते हैं। जैसे ही सूरज गुरूब होता है तो यहाँ मौजूद बाज़ कब्रें जलने लगती हैं और बाज़ बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती हैं। कुछ लोगों का कहना है कि इन्हें अक्सर रात के वक्त इस कब्रिस्तान से रोने, चीखने, चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं। इसके अलावा कहा जाता है कि इस कब्रिस्तान में कई पुरस्कार वाक़यात रोनुमा हो चुके हैं। इस कब्रिस्तान में रात के वक्त किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं, क्योंकि यहाँ रात के वक्त जाना ख़तरे से खाली नहीं। मकली का कब्रिस्तान सूबा सिंध के शहर ठठा के करीब वाक़या ये कब्रिस्तान अपने अंदर कई दास्तानें छुपाए हुए है। ये दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान है जो तकरीबन 8 किलोमीटर पर फैला हुआ है। यहाँ बाज़ कब्रें मंजिलों में बनाई गई हैं। 13वीं सदी के इस कब्रिस्तान में 1 लाख से ज़ायद कब्रें मौजूद हैं, लेकिन अब यहाँ किसी को दफन नहीं किया जाता। इसको देखने के लिए हर साल हज़ारों लोग इस कब्रिस्तान में आते हैं। इस कब्रिस्तान में बहुत सारे लोगों के साथ पुरस्कार वाक़यात पेश आ चुके हैं। इस कब्रिस्तान में जिन्नात और परियों से मुताल्लिक़ कई पुरस्कार बातें मंसूब हैं। शेखुपुरा किला लाहौर के करीबी शहर शेखुपुरा के जनूब में वाक़या किला शेखुपुरा मुग़ल शहनशाह जहांगीर के दौर में तामीर हुआ। बाद में सिख हुक्मरान और बरतानवी दौर हुकूमत में भी यहाँ रिहाइश रही।
ایک وقت تھا کہ اس قلعے میں ملکہ اور شہزادیاں رہا کرتی تھیں۔ اب یہ قلعہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور نہایت ابتر حالت میں ہے، لیکن کوئی اس کی تعمیری نو کرنے کے لیے تیار نہیں اور اسے درست کروانے کی ہمت بھی نہیں رکھتا۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس قلعے کے اندر ملکہ اور شہزادیوں کی روحیں اکثر دیکھی گئی ہیں، اور لوگوں کا خیال ہے کہ قلعے میں اب بھی ان ملکہ اور شہزادیوں کی روحیں آتی رہتی ہیں۔ مقامی افراد کے مطابق کئی صدیاں پہلے اس قلعے میں رہنے والی ملکہ کی روح اب بھی یہیں رہتی ہے اور غیر متعلقہ افراد کی موجودگی کو سخت ناپسند کرتی ہے۔ جھیل سیف الملوک بالا کوٹ سے وادی کاغان اور ناران جانے والی شاہراہ پر برف پوش پہاڑوں کے درمیان ایک انتہائی خوبصورت جھیل واقع ہے جسے سیف الملوک کی جھیل کہتے ہیں۔ دنیا بھر سے سیاح اسے دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ اس جھیل سے متعلق ایک افسانوی داستان مشہور ہے۔ یہ قصہ ایک فارسی شہزادے اور ایک پری کی محبت کی داستان ہے۔ کہا جاتا ہے کہ صدیوں پہلے ایک فارسی شہزادہ سیف الملوک اور پریوں کی رانی بدیع الجمال ایک دوسرے کے عشق میں مبتلا ہو گئے تھے، لیکن کچھ لوگوں کو یہ پیار ایک آنکھ نہ بھایا۔ انہوں نے دونوں کو قتل کر دیا، اور تب سے اب تک ہر رات کو پریاں اس جگہ آ کر اپنی ساتھی کو یاد کر کے روتی ہیں۔ جھیل کے ارد گرد کا علاقہ مکمل غیر آباد ہے۔ آج بھی لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں اکثر رات کو پریاں اترتی ہیں۔ بعض لوگ اس جھیل کو طلسماتی جھیل بھی کہتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ کسی بادشاہ کی نابینا بیٹی نے اس جھیل میں غسل کیا تھا تو اس کی بینائی لوٹ آئی تھی۔ شمشان گھاٹ حیدرآباد حیدرآباد میں واقع شمشان گھاٹ، جہاں ہندو اپنے انتقال کر جانے والے لوگوں کی چتائیں جلاتے ہیں، اس کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جن لوگوں کو یہاں جلایا جاتا رہا ہے ان میں سے بعض کی روحیں اب بھی یہاں بھٹکتی پھر رہی ہیں۔ یہ شمشان گھاٹ تقریباً 250 سال پرانا ہے۔ شمشان گھاٹ کے گارڈ اور دیگر اسٹاف کا کہنا ہے کہ غروب آفتاب کے بعد اکثر یہاں کئی بچے کھیلنے کے لیے آتے ہیں اور عجیب و غریب قسم کی آوازیں نکالتے ہیں۔ ان میں سے کسی کو بھی گیٹ سے آتے ہوئے نہیں دیکھا گیا۔ یہ بچے پتہ نہیں کون سی جگہ سے آتے ہیں اور کھیلنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ پراسرار بچے پوری رات اپنا کھیل جاری رکھتے ہیں اور صبح سورج نکلنے سے پہلے اپنا کھیل ختم کرنے کے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ رات بھر پراسرار آوازیں بھی سنائی دیتی رہتی ہیں۔ بچے جہاں کھیلتے ہیں وہیں سے نمودار ہوتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ ڈالمیا روڈ کراچی کارساز اور گلستان جوہر کو ملانے والی سڑک ڈالمیا روڈ کراچی کی معروف ترین سڑکوں میں شمار ہوتی ہے۔ اس سڑک کے بارے میں قدیم وقتوں سے آج تک ایک کہانی بیان کی جاتی ہے کہ اکثر اس روڈ پر ایک پراسرار لڑکی کو دیکھا جاتا ہے جو دلہن بنی ہوتی ہے اور اس نے سرخ لباس پہن رکھا ہوتا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ 1960 کی دہائی میں یہ خاتون ایک ڈانسر تھی جسے قتل کر کے اس کی لاش کو اس سڑک پر چھوڑ دیا گیا تھا، جو کہ یہاں سے گزرنے والوں کو مدد کے لیے رکنے کا کہتی ہے اور اچانک غائب ہو جاتی ہے۔ بعض افراد کا دعویٰ ہے کہ آدھی رات کو سفر کرنے والے جب ڈالمیا روڈ پر اس مقام پر پہنچتے ہیں تو کسی وجہ سے وہ رکنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ رکنے کے بعد انہیں ایک سجی سجائی سرخ لباس میں ملبوس ایک دلہن نظر آتی ہے جو کسی اجنبی زبان میں ان سے گفتگو کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ ڈرائیورز کا پہلا خیال یہی ہوتا ہے کہ کسی پریشان حال دلہن کو مدد کی ضرورت ہے، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے اس کی شکل بدل جاتی ہے اور وہ ایک خوفناک چڑیل کا روپ دھار لیتی ہے۔ کچھ افراد نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ جب وہ رکے نہیں تو اس دلہن نے ان کا پیچھا کیا اور انہیں اس کی چیخیں بھی سنائی دیں۔ ڈالمیا روڈ پر آدھی رات کو بھٹکنے والی اس دلہن نما حیولے کی CCTV فوٹیج بھی انٹرنیٹ پر دیکھی جا سکتی ہے۔ اسے کارساز کی دلہن کا نام دیا گیا ہے۔ دوستو، یہ تھے پاکستان کے چند مشہور مقامات جو بھوت پریت، جنات، پریوں اور بلاؤں کی وجہ سے مشہور ہیں۔ بھوت پریت، پریوں اور بلاؤں کی کہانیاں ہم میں سے اکثر ہی سنتے آئے ہیں۔ کچھ لوگ ان کہانیوں پر یقین رکھتے ہیں اور کچھ لوگ ایسی باتوں کو مذاق میں اڑا دیتے ہیں، لیکن بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جنات حقیقت میں موجود ہوتے ہیں اور یہ گھروں میں بسیرا کر لیتے ہیں، یا یہ پہلے سے ہی گھروں میں موجود ہوتے ہیں اور ہم ان کے مقامات پر قیام پذیر ہو جاتے ہیں۔ بہرحال کچھ بھی ہو، جنات اپنا وجود منوا لیتے ہیں۔